अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द इंडोर्स और मैं हूं आपका मेज़बान इंतजार हैदरी। नाज़रीन, जैसे हम आपको तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाजी मार्च के हवाले से अव्वल रोज से आगाह कर रहे थे, तो आज इस एहतजाजी मार्च का इख्तिताम एक 13 नुकाती मुआहदे पर हुआ है और हुकूमत और मुज़ाकराती गारंटर यानी मुफ्ती मुनीबुर रहमान की तरफ से ये कहा गया कि ये किसी की हार या किसी की जीत नहीं, बल्कि एक रास्ता निकाला गया है पुरअमन तरीके से एहतजाज को खत्म करने का और फरीकैन ने इसको तस्लीम किया है। ये मुआहदा दरअसल साद रिजवी के साथ मुसलसल मुशावरत के बाद और उनकी शूरा के अरकान के साथ मुसलसल मुशावरत के बाद तय पाया। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस होना थी, स्पीकर कौमी असम्बली, वजीर खारजा और वजीर पार्लिमानी उमूर ने मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करना थी। ऐन मौका पर साहबजादा हामिद रजा जो कि मसालियाती कमेटी के सरबराह हैं, उन्हें भी कहा गया कि वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक हों, लेकिन उन्होंने कहा कि अचानक बुलाने पर वो नहीं आ सकते, जिसके बाद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुलतवी किया गया और तकरीबन 2.25 घंटे तक इंतजार किया गया। साहबजादा हामिद रजा के साथ टेलीफोनिक मुशावरत हुई। उसके अलावा टीएलपी की मजलिस शूरा के अरकान के साथ एक और हतमी मुशावरत हुई और एक तहरीरी मुआहदा तय पाया। और उस तहरीरी मुआहदे के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उस मुआहदे में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी की शर्त को वापस ले लिया है। जब उन्होंने ये शर्त वापस ली तो हुकूमत की तरफ से भी कहा गया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को सियासी तौर पर तस्लीम किया जाएगा, लेकिन उसकी भी शर्त होगी और वो शर्त ये होगी कि टीएलपी किसी किस्म के पुरतशद्दुद एहतजाज या मार्च या धरने की पॉलिसी को तर्क करेगी। अगर टीएलपी ये तर्क करती है तो उस सूरत में हुकूमत की तरफ से टीएलपी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर नहीं किया जाएगा कि उसे इलेक्शन कमीशन कालअदम करार दे, क्योंकि अभी तक इंतजामी तौर पर टीएलपी पर पाबंदी है, लेकिन सियासी तौर पर टीएलपी न सिर्फ फाल है बल्कि उसके अरकान सूबाई असम्बली भी हैं और वो इंतखाबात में मुसलसल हिस्सा भी ले रही है और गुज़िश्ता इंतखाबात में एक बड़ी सियासी कुव्वत के तौर पर भी उभर कर सामने आई है और क्रेन के इंतखाबी निशान पर वो इंतखाबात में हिस्सा लेती है। तो इंतजामी तौर पर उस पर पाबंदी जरूर है और उस हवाले से हुकूमत ने यह कहा है कि ये फैसला अदालतें करेंगी, ये फैसला हुकूमत अज खुद नहीं करेगी। जहां तक साद रिजवी की रिहाई का मामला है, वो मामला भी अदालतों में जेर इल्तिवा है और जो फैसला अदालतें करेंगी वो फैसला हुकूमत पाकिस्तान तस्लीम करेगी। लेकिन अदालत को मुतमैन खुद साद रिजवी और टीएलपी को करना पड़ेगा। इसके साथ साथ उनके जो कारकुनान जिन्हें गिरफ्तार किया गया है, जिनके ऊपर 302 और दीगर मुकदमात हैं, वो मुकदमात भी अदालतों में चलेंगे और अदालतें ही उनके दलाइल सुनने के बाद फैसला देंगी और जो फैसला अदालतें देंगी वो फैसला हुकूमत भी तस्लीम करेगी और उस फैसले को टीएलपी को भी तस्लीम करना पड़ेगा। ये वो मुआहदा है जो तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान तय पाया है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हुकूमत और टीएलपी के दरमियान ये तय पाया कि ये मुआहदा शूरा देखेगी। उसके बाद फिर ये मुआहदा जो है इसे पब्लिक किया जाएगा और ऐलान किया जाएगा और उस ऐलान के साथ फिर तमाम रास्ते खोल दिए जाएंगे और टीएलपी के कारकुनान पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो जाएंगे और इस तमाम सूरत हाल में मजीद किसी किस्म की गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जाएगी और उनके जो अरकान 16 एमपीओ के तहत गिरफ्तार किए गए हैं उन्हें भी रिहा कर दिया जाएगा। तो ये मुआहदा हुआ है और इस मुआहदे के बाद रात को टीएलपी अपना एहतजाज खत्म कर देगी। इस वक्त जुड़वा शहरों की सूरत हाल ये है कि यहां से कंटेनर्स हटाए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक वजीराबाद और उसके मज़ाफात में कंटेनर्स मौजूद हैं जब तक कि टीएलपी से ऐलान नहीं हो जाता। और जिस वक्त आप ये वीडियो मुलाहिजा फरमा रहे होंगे उस वक्त तहरीक लब्बैक का धरना या मार्च या उसे एहतजाज कहें, जो नाम भी उसे दें, वो इख्तिताम की तरफ बढ़ चुका होगा। लेकिन इसके साथ साथ एक और अंदरूनी बात है और वो अंदरूनी बात यह है तहरीक लब्बैक के मामले पर जिन उलमा ने मुसालियत का किरदार अदा किया वो अचानक
حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان سے الگ ہو گئے۔ جی ہاں، میرا اشارہ جو ہے وہ صاحبزادہ حامد رضا کی طرف ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا نے صدر مملکت اور وزیر اعظم کے ساتھ الگ الگ ملاقاتیں کی تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں پر اعتراض تھا ان وفاقی وزراء کے بیانات بھی بند کروائے تھے، لیکن پھر اچانک مفتی منیب الرحمان آتے ہیں اور ان کی جگہ وہ لے لیتے ہیں، اور پھر حکومت کی طرف سے ایک کمیٹی قائم کر دی جاتی ہے، اور وہ کمیٹی اسپیکر قومی اسمبلی، وزیر خارجہ اور وزیر پارلیمانی امور پر ہوتی ہے، اور وہ سعد رضوی کے ساتھ مذاکرات کرتی ہے، جبکہ جو مسائلاتی کمیٹی وزیر مذہبی امور پیر نور اللہ قادری اور 12 رکنی علماء کے ساتھ بنائی جاتی ہے، وہ تقریباً غیر فعال ہو جاتی ہے، اور اس کا بہت زیادہ رنج صاحبزادہ حامد رضا کو بھی ہے، اور اس 12 رکنی مصالحتی کمیٹی کو بھی ہے، جس میں بڑی شخصیات جن میں پیر آف سیال شریف شامل ہیں، جس میں سلطان باہو کے گدی نشین شامل ہیں، جس میں پیر آف مانکی شریف کی رائے بھی شامل ہے، اور جس میں ابو الخیر زبیر بھی شامل ہیں، اور سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی جیسی بڑی شخصیت بھی اس مصالحتی کمیٹی میں شامل تھی۔ لیکن اس مصالحتی کمیٹی نے جب مفتی منیب الرحمان کو دیکھا تو پھر انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا، اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ صاحبزادہ حامد رضا کی سربراہی میں جو 12 رکنی کمیٹی بنی، اس میں بہت سے علماء کرام ایسے تھے، مشائخ عظام ایسے تھے جنہیں مفتی منیب الرحمان پر تحفظات تھے، اس وجہ سے کہ مفتی منیب الرحمان جب چیئرمین رویت ہلال کمیٹی رہے ہیں تو اس وقت انہوں نے اس مکتب فکر کو مکمل طور پر نظر انداز کیا، اور آج وہ بریلوی مکتب فکر کے رہنما کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، تو انہیں ہم تسلیم نہیں کرتے، اور یہی بات اسپیکر قومی اسمبلی اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر خارجہ کو آگاہ کر دی گئی، جس کے باعث یہ پریس کانفرنس ملتوی ہوئی اور 3 گھنٹے مزید مذاکرات کیے گئے، لیکن حامد رضا نے انکار کر دیا کہ جو مندرجات اس وقت معاہدے کے طے کیے جا رہے ہیں، اب وہ انہیں اپنے سر اس طرح نہیں لے سکتے کہ جب ان کے ساتھ یہ 11 علماء و مشائخ موجود نہ ہوں اور وہ اکیلے جا کر پریس بریفنگ میں بیٹھ جائیں۔ اس لیے انہوں نے معذرت کی۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ ان کا ذاتی طور پر مفتی منیب الرحمان کے ساتھ احترام کا رشتہ ہے، کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے، لیکن جن لوگوں کو انہوں نے وفاقی وزیر مذہبی امور کی درخواست پر مصالحت کے لیے راضی کیا تھا، اب وہ ان کو چھوڑ کر حکومت کے ساتھ پریس کانفرنس میں نہیں بیٹھ سکتے۔ تو اس لحاظ سے حامد رضا نے اپنے آپ کو الگ کیا اور یہ مصالحتی کمیٹی الگ ہو گئی، اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ اب یہ مصالحتی کمیٹی دیکھے گی کہ حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان یہ معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں، اور اگر کہیں بگاڑ بھی آتا ہے تو بھی مصالحتی کمیٹی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پھر بات ہمارے اوپر نہیں آئے گی، کیونکہ اگر ہم براہ راست معاہدے میں شامل ہوتے تو پھر ہم گارنٹر بھی ہوتے، لیکن اب ہم گارنٹر نہیں ہیں، اب مفتی منیب الرحمان گارنٹر ہیں، اور حکومت کی طرف سے وزیر خارجہ، اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر پارلیمانی امور یہ تینوں گارنٹر ہیں، اور ادھر مفتی منیب الرحمان گارنٹر ہیں، اور اب تمام ذمہ داری ان کے اوپر عائد ہوگی۔ اب وفاقی وزیر مذہبی امور کا بھی اس تمام صورتحال سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی خبریں ہوں گی، جو بھی اپڈیٹس ہوں گی، ہم آپ کو پہلے کی طرح دیتے رہیں گے۔